बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा तालिबात। आज की क्लास में हम सबक नंबर 2 इताअत रसूल और खत्म नबूवत के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले अपना जो होमवर्क है वो नोट कर ले। नमाज जो है वो बच्चे अपनी नीयत से लेकर सजदे की जो तस्बीह होती है वहां तक आपने मातर्जुमा जुबानी याद करनी है, ठीक है। नमाज नीयत से लेकर सजदे की जो तस्बीह होती है वहां तक आपने मातर्जुमा जुबानी याद करना, ये आपका होमवर्क है, नोट कर ली, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं अपने सबक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जो है वो नूह अलैहिस्सलाम की छोटी सी दुआ है, तो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। रब्बी अन्नी मगलूबिन फंतस्फिर, मेरे रब मैं बेबस हूँ, जिसका तर्जुमा है मेरे रब मैं बेबस हूँ तू मेरी मदद फरमा। ये बच्ची हजरत नूह अलैहिस्सलाम की छोटी सी दुआ है, इसको आपने जुबानी याद करनी है, ठीक है। अब आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। हमारा जो टॉपिक है वो है खत्म नबूवत और इताअत रसूल, जो कि जमात पंजम का सबक है, ठीक है। शान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अक़ीदत नबूवत के बारे में हम पढ़ रहे हैं। ये हमारा दूसरा सबक है। इस सबक को पढ़ने का मकसद ये है कि आप जो है अक़ीदत नबूवत के माने और मफ़हूम को समझ सके, उसकी अहमियत को समझ सके, ठीक है। अपने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जान सके। इसी तरह के उनके बाद क़यामत तक कोई नबी या रसूल नहीं आएगा, उनकी इताअत के बारे में जान सके, सुन्नत नबवी के बारे में जान सके। तो ये सब जो है हम इस सबक में पढ़ेंगे। तो आते सबक की तरफ। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए, हिदायत का मतलब है रहनुमाई के लिए, सीधे रास्ते पर चलाने के लिए बहुत से नबी और रसूल भेजे। अब नबी जो है उस पर सहीफा नाजिल होता है और वो किसी रसूल की शरीयत और किताब को लेकर चलता है। जो रसूल होता है उस पर नई किताब और शरीयत नाजिल होती है। सब अंबिया कराम अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने लोगों को अल्लाह ताला की तरफ बुलाया, यानी कम बेश 1,24,000 जितने भी अंबिया कराम अलैहिस्सलाम हर कौम हर दौर के लिए आए हैं, तो उन्होंने सब ने अल्लाह ताला की तरफ लोगों को दावत दी। सबसे आखिर में हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह हातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं। ये हमारे आखिरी नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी या रसूल नहीं आएगा। इसी अकीदे को क्या कहते हैं? अकीदे खत्म नबूवत कहते हैं। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है नबियों के आखिरी नबी हैं और आप सल्लम के बाद कोई नबी या रसूल क़यामत तक नहीं आएगा। अगर कोई शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी रिसालत या नबूवत का दावा करेगा, रिसालत का मतलब है यानी जो रसूलों के आने का सिलसिला है, और नबूवत का मतलब है यानी जो अल्लाह बंदे को नबी मुंतखब करे, उनका जो सिलसिला है। अगर इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई शख्स इसका दावा करेगा तो वो झूठा और दायरे इस्लाम से खारिज है। खारिज का मतलब है मतलब निकल गया है। इस अकीदे को अकीदे खत्म नबूवत कहते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, इसी तरह अल्लाह ताला ने भी कुरान मजीद में अपने पैगंबर के बारे में फरमाया है कि ये आखिरी नबी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक कोई नबी या रसूल नहीं आएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि मैं आखिरी नबी हूँ और तुम आखिरी उम्मत हो, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक कोई नबी या रसूल नहीं आएगा। और इसी तरह हम मुसलमान जो है ये भी आखिरी उम्मत है। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए बहुत से नबी और रसूल भेजे हैं, ठीक है। इन नबी और रसूलों को जो अहकामात अल्लाह ताला ने दिए हैं वो उन्होंने अपने बंदों को बताए हैं। इसी तरह कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, जो कि सूरह अल-अहज़ाब आयत नंबर 40 का तर्जुमा है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के वालिद नहीं हैं, बल्कि अल्लाह ताला के पैगंबर, पैगंबर का मतलब है पैगाम पहुंचाने वाले, और नबियों की नबूवत की जो मोहर है उसको खत्म कर देने वाले हैं। और अल्लाह ताला जो है हर चीज से बखूबी वाकिफ है, यानी अल्लाह ताला जो है हर चीज को बहुत अच्छी तरीके से जानता है। ये पुरानी आयत सूरह अल-अहज़ाब आयत नंबर 40 में अल्लाह ताला फरमाता है, ठीक है। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी और मुझसे पहले के तमाम अंबिया की मिसाल ऐसी है
جیسے ایک شخص نے ایک گھر بنایا اور اس میں ہر طرح کی زینت پیدا کی، زینت مطلب ایک عیشت کی چیزیں پیدا کی، ایک کونے میں ایک اینٹ کی جگہ چھوٹ گئی، مطلب ایک جگہ میں اسے اینٹ لگانا جو ہے وہ رہ جائے۔ اب تمام لوگ آتے ہیں اور مکان کو چاروں طرف سے گھوم کر دیکھتے ہیں اور تعجب میں پڑ جاتے، تعجب مطلب حیرانی میں پڑ جاتے ہیں، لیکن یہ بھی کہتے جاتے ہیں کہ یہاں پر ایک اینٹ کیوں نہ رکھی گئی، تو میں ہی وہ اینٹ ہوں اور میں حاتم النبیین ہوں۔ ٹھیک ہے نا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مثال پیش کی ہے کہ جس طرح تمام انبیاء کی مثال ایسی ہے جیسے ایک شخص نے گھر بنایا اور اس میں ہر ایک چیز مہیا کی، لیکن ایک کونے میں ایک اینٹ کی جگہ ان سے رہ جائے تو لوگ تو مکان کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں لیکن ساتھ میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ یہ جگہ کیوں خالی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخر زمان یعنی آخری نبی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آخری کتاب قرآن مجید نازل کی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ یعنی جو پاک زندگی ہے وہ قرآن مجید کی عملی تفسیر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہے وہ قرآن مجید سے ریلیٹڈ اور اس میں سب کچھ جو ہے وہ صاف طور پہ موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو محفوظ فرمایا، اب قیامت میں کسی اور نبی یا رسول کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر دین اسلام کی تعلیمات کو مکمل کر دیا گیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے کہ قرآن مجید کو میں نے قرآن و سنت کو محفوظ فرمایا ہے، اب قیامت تک نہ کوئی کتاب نازل ہوگی نہ ہی کسی نبی یا دوسری رسول کی ضرورت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر دین اسلام کی جتنی بھی تعلیمات ہیں وہ مکمل کر دی گئی ہیں، اسی لیے مسلمانوں کی جو کامیابی اور نجات کا مطلب ہے چھٹکارا حاصل کرنا کا واحد راستہ ہے وہ قرآن پر عمل کرنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے۔ اطاعت کا مطلب ہے پیروی کرنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتاوی طریقوں پر عمل کرنا ہے۔ اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم پڑھیں گے۔ اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی پیروی ہے۔ احکام حکم کی جمع کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پیروی کا مطلب ہے عمل کرنا، اس پر رہنمائی کرنا، اس کو ماننا۔ اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہیں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے میت اور رسول فقط اطاع اللہ، سورۃ النساء آیت نمبر 80، اور جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی تو اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی۔ مطلب خود اللہ تعالیٰ سورۃ النساء آیت نمبر 80 میں فرماتا ہے کہ جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی۔ بچے سے ثابت ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جو بھی احکامات دی ہیں، جو بھی تعلیمات دی ہیں، وہ سارے اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے شامل نہیں کیا۔ اسی طرح سورہ حشر آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور جو کچھ تم کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے وہ لے لو اور جس چیز سے منع کرے اس سے باز رہو، مطلب رک جاؤ۔ پھر قرآن مجید کی ان آیات سے واضح ہوتا ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا چاہتے ہیں، مطلب اگر کوئی یہ خواہش رکھتا ہو کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو، ہماری مشکلات کو آسان کرے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرے، یعنی اس سے ناگزیر نہ ہو، مطلب اس کو رد نہ کرے، اس کو منع نہ کرے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کاموں کا حکم دیا ہے ان پر عمل کرے اور جن کاموں سے ہمیں منع کیا گیا ہے ان سے ہم رک جائیں۔ قرآن مجید میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کو بہترین نمونہ قرار دیا گیا ہے۔ ارشاد ربانی ہے سورہ احزاب آیت نمبر 21 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یقیناً تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کے رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہے وہ عملی طور پر ہمارے لیے بے مثال نمونہ ہے، جس کی کوئی مثال جو ہے رہتی دنیا تک ہمیں نہیں ملتی۔ اچھا، سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی اب ہماری زندگی میں کیا اہمیت ہے؟ سنت کا مطلب ہے وہ طور طریقہ یا وہ کام، وہ قول جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے ہوں۔ سنت کے معنی طریقے کے ہیں۔ سنت نبوی سے مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی گزارنے کا طریقہ ہے، ٹھیک ہے۔ سنت کے معنی طریقے کے ہیں اور سنت نبوی سے مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے گزارنے کا طریقہ ہے، یعنی کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح کی زندگی بسر کی ہے اور ہمیں کس طرح کی زندگی بسر کرنے کا فرمایا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں کھانے پینے، اٹھنے بیٹھنے، گفتگو کرنے، گفتگو کا مطلب ہے بات چیت کرنے،
लेन देन का मतलब है कारोबार, यानी अगर किसी से कोई ताल्लुक वगैरह या काम करने का कोई वो रखा है, और उसमें भी जो इबादत में जो तरीका इख्तियार किया है वो सुन्नत में शामिल है, यानी खाने पीने में, उठने बैठने में, बातचीत करने में, लेन देन करने में, और इबादत का जो तरीका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार किया है वो सुन्नत में शामिल है। ठीक है, दीन में सुन्नत की बुनियादी हैसियत है और ये इस्लामी शरीयत का अहम माहज़ है। ठीक है, यानी इसका अहम हिस्सा है। सुन्नत को जाने बगैर कुरान मजीद की तालीमात पर अमल करना मुमकिन नहीं, यानी सबसे पहले आपने सुन्नत को जानना है। सुन्नत के माने जो है वो तरीके के हैं, और सुन्नत नबवी के मैंने बता दिए ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी गुजारने का जो तरीका है उसको सुन्नत कहते हैं। कुरान मजीद में नमाज, जैसे कि कुरान मजीद में नमाज, रोजा, ज़कात और जिहाद की फर्जियत का जिक्र है, यानी कुरान मजीद जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई किताब है उसमें बाकायदा नमाज, रोजा, ज़कात और जो जिहाद है उसकी फर्जियत का जिक्र आया है, यानी फर्ज करने का जिक्र आया है, लेकिन जो इसकी तफसील और तरीका है वो हमें सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम होता है। इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना को तमाम अहले ईमान के लिए नमूना करार दिया गया है। उसवा हसना वसल्लम की जो जिंदगी है, अहले ईमान जो मुसलमान है, जो ईमान ला चुके हैं, उनके लिए नमूना, नमूना का मतलब है मिसाल करार दिया गया है। हमें अपनी जिंदगी में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत और फरमाबरदारी करनी चाहिए, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहकामात पर अमल करनी चाहिए। हर काम की अंजाम दही में सुन्नत नबवी से रहनुमाई लेनी चाहिए। अंजाम दही का मतलब है हर काम को पूरा करने में हमें सुन्नत नबवी से रहनुमाई लेने की जरूरत है, ताकि हम अल्लाह ताला और अल्लाह ताला की रजा और दुनिया और आखिरत में कामयाबी भी हासिल करें। ठीक है, इसी की बदौलत जो है हम दुनिया और आखिरत दोनों में जो है वो कामयाब हो सकते हैं। इसके बगैर हमारी जिंदगी जो है वो बेहतर तरीके से बसर नहीं हो सकती। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी फरमान नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिसने मेरी सुन्नत से इराज के यानी मना किया, उसको इनकार किया, उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। मुझे सही बुखारी किताब निकाह में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसमें कि अगर कोई बंदा मेरी इस सुन्नत से इनकार करता है, यानी मेरे तौर तरीके से इनकार करता है, तो गोया वो हम में से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, मतलब मुसलमान ही नहीं। तो हमें चाहिए कि हम अपनी जिंदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनाएं और अपनी जिंदगी जो है अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक बसर करें। बच्चे, अगर सबक में आपको कोई मसला है इताअत रसूल और हतमी नबूवत में, तो काइंडली जरा पूछिए। ठीक है, हतमी नबूवत का मतलब मैं दोबारा जरा डिटेल से बताती चलूं। हतमी नबूवत का मतलब है नबूवत का जो सिलसिला है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इख्तिताम पजीर होता है। ठीक है, अकीदा मतलब यकीन रखना, ईमान रखना, इस बात पर ईमान रखना, इस बात पर यकीन रखना कि नबियों का जो सिलसिला है आने का, आप सल्लम के बाद अब कोई नबी नहीं आएगा, वो खत्म हो गया है। ठीक है, इस सबक में हमने अकीदे नबूवत के माने और उसके मफ़हूम और इसकी अहमियत को पढ़ा। फिर है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम में से आखिरी नबी हैं, उस बात पर यकीन रखने को भी अकीदे हतमी नबूवत कहते हैं। आखिरी नबी है और रसूल हैं। सबसे पहले जो है रसूल जो है बच्चे मुख्तलिफ अक़वाल के मुताबिक 113 है, किसी के मुताबिक 110 है। रसूल वो होता है जिस पर नई किताब और शरीयत नाजिल होती है। नबी वो होता है जो किसी रसूल की शरीयत और किताब को लेकर चले, ठीक है, उनके अहकामात को लेकर चले, उनके तालीमात को आगे बढ़ाए, इसको नबी कहते हैं। हर रसूल जो है वो बच्चे वो नबी हो सकता है, लेकिन जो नबी है वो रसूल नहीं हो सकता। इसके अलावा नबियों पर सहीफे नाजिल होते हैं, और ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक कोई नबी या रसूल नहीं आएगा। ये हमारा अकीदा हतमी नबूवत कहलाता है। और इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अहकामात हैं, जो तालीमात है, उस पर हम अमल पैरा होकर अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन और आसान बनाएं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वही तालीमात दिए हैं, वही तौर तरीके सिखाए हैं जो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
قرآن آیت کے ذریعے وحی کے ذریعے سکھائے ہیں، ٹھیک ہے. اور سنت نبوی کے مفہوم سے مراد یہ ہے کہ سنت طریقوں کے کہتے ہیں. جو سنت ہے وہ ہے طریقہ. سنت کی اپنی معنی ہے طریقہ. نبوی کا مطلب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے اس کے جو گزارنے کے طور طریقے ہیں اس کو ہم سنت نبوی کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے احکامات کی عملی صورت کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی مثالوں سے ہم سمجھ سکیں. یعنی ہماری زندگی میں مختلف کتابوں میں آپ نے مختلف کلاسوں میں بھی یہ مثالیں پڑھی ہوگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کر کے جو ہے اپنی زندگی بسر کی ہے. جس طرح طائف کا واقعہ اگر آپ لوگوں نے کلاس 4 میں پڑھا ہے اردو کی بک میں کہ طائف کے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے، لہو لہان کر دیے، زخمی کر دیا، لیکن اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی حق میں بد دعا نہیں کی اور ان کی جو ہے مغفرت کی دعا مانگی. ٹھیک ہے. تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمارے لیے کتنی حکمت ہے. اچھا، اب جو گھر کا کام ہے بچے وہ ہے نماز کی جو نیت ہے وہ آپ نے عربی مترجمہ وہاں سے لے کر جو سجدی کی تسبیح ہے سبحان ربی الاعلیٰ جو ہے وہاں تک آپ نے بچے مترجمہ زبانی یاد کرنی ہے. آپ کو کسی بھی نماز مترجم والی کتاب میں مل سکتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو کلاس 4 میں ہم نے آپ کو یہ پورا پیج لگایا ہے نماز والی پورشن میں، یعنی کہ نیت جو ہے انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. یہ آپ کو آتی بھی ہیں یہاں سے لے کر ترجمہ، یہاں سے لے کر آپ نے جو سجدی کی تسبیح ہے یعنی سبحان ربی الاعلیٰ، پاک ہے میرا رب جو سب سے اعلیٰ ہے یا عالی شان ہے، وہاں تک آپ نے ترجمہ زبانی یاد کرنی ہے. یہ آپ کا گھر کا کام ہے. ٹھیک ہے. نوٹ ڈاؤن کر لے. شاباش. اسی طرح جو حضرت نوح علیہ السلام کی دعا میں نے آپ کو سکھائی کہ یہ حضرت نوح علیہ السلام کی دعا ہے رب انی مغلوب فانتصر، میرے رب میں بے بس ہوں تو میری مدد فرما. یعنی حضرت نوح علیہ السلام کی چھوٹی سی دعا ہے، یہ آپ روزانہ پڑھ لیا کریں، آپ کی نالج کے لیے ہے. اس میں آپ کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہوگا. جو ٹیسٹ ہوگا وہ آپ کو میں نے اوپر ہوم ورک میں دیا ہے. ٹھیک ہے. اب اگر آپ کو سبق ختم نبوت یا اطاعت رسول جو ہے اس میں کوئی کنفیوژن ہو کیونکہ بک تو آپ کے پاس نہیں ہے تو کائنڈلی آپ کوشچن کر سکتے ہیں. بچے زارا سریر آپ کا کیا کوشچن ہے؟ ذرا کنفرم پلیز پوچھے آپ. میم جو ہم اپنے ہوم ورک سے وہ اسکرین شاٹ لے لیں. بالکل لے لے، میں دوبارہ دکھاتی ہوں. ٹھیک ہے. بچے کوئی بات نہیں ہے، اگر آپ کی اسلامیات کی نوٹ بک میم نے آپ سے لی ہے تو یہ بچے کا جو پیج